23 नवंबर को बलूचिस्तान में एक धरना शुरू हुआ। बलोच लापता अफराद के लवाहिकीन ने वो धरना शुरू किया था। बालाच बलोच को जिस तरह शहीद किया गया था, उसके बाद इन्होंने इस धरने का आगाज किया। और तुरबत में आप लोगों को याद होगा कि वहां पर जब पीटीएम के रहनुमा, उसके सरबराह मंजूर अहमद पश्तीन भी गए, तो उसके बाद उनको भी गिरफ्तार किया गया। लेकिन इन्होंने इस दफा अपने साथ एक कमिटमेंट की थी कि हम इस दफा इस्लामाबाद जाएंगे और सारे मिलके जाएंगे। 23 नवंबर से लेके अब तक इनका ये जद्दोजहद जो है वो जारी रहा और वो लोग अब इस्लामाबाद में मौजूद है। जब ये लोग इस्लामाबाद में इंटर हो रहे थे, उस वक्त मैं भी इस्लामाबाद टोल प्लाजे पे मौजूद था जब ये टोल प्लाजे से अंदर आ रहे थे। पुलिस बड़े तादाद में वहां पर मौजूद थी। उसके बाद इन पर तशद्दुद भी हुआ, वाटर कैनन से, लाठीचार्ज से, और इस तरह की बुरी तरीके से उनका इस्तेकबाल किया गया, जिस पर सारे पाकिस्तान ने उनकी मजम्मत की। उन्होंने कहा कि इस तरह इनके साथ ये बर्ताव नहीं होना चाहिए था। फिर ये लोग बड़े मुश्किलात के बाद इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने पहुंच गए। इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने जब ये लोग पहुंच गए, तो उसके बाद मुख्तलिफ कम्युनिटीज, मुख्तलिफ पार्टीज के लोग इनके साथ इजहार यकजहती के लिए वहां पर चले गए थे। ये सारी चीजें आप लोगों ने देखी होंगी, जिस तरह एक खातून इनको लीड कर रही है, मारंग बलोच उनका नाम है। मारंग बलोच पर मुख्तलिफ किस्म के इल्जाम भी लगे। जान अचकजै ने, सरफराज बुगटी ने, इस तरह के लोगों ने जाके अपनी स्टेटमेंट्स भी रिकॉर्ड करवाए और वो सारी चीजें भी आप लोगों ने देख ली। लेकिन आज इसमें सबसे ज्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज है, वो आज के निगरान वजीर आजम अनवर उल हक काकड़ के प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से है। उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने बहुत ज्यादा गुस्से में, जज्बात में और सख्त अल्फाज का उन्होंने चुनाव किया। वो उनके अल्फाज क्या है, उन्होंने क्या कहा बलोच धरने के हवाले से, जो लापता अफराद के लवाहिकीन यहाँ पर इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने बैठे हैं, उन्होंने इन लोगों के हवाले से क्या कहा, वो मैं आप लोगों के साथ सारी चीजें जो है वो शेयर करूंगा। मैं सबसे पहले अनवर हक काकड़ साहब के आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस के कुछ अहम, जो उनके जिन चीजों के तरफ उन्होंने इशारा किया या जिन चीजों के हवाले से उन्होंने बात की, वो आप लोगों के साथ इसमें शेयर कर रहा हूं। उन्होंने कहा, मुझे ताने ना दे कि बलोच मुझे याद रखेंगे। बलोचों के साथ 3 नस्लों से मेरा ताल्लुक है। मुसल्लह तंजीमों से झगड़ा है मेरा, बलोच से मेरा झगड़ा नहीं है। मेरा झगड़ा अगर है तो वो सिर्फ मुसल्लह तंजीमों से है, वो बलोचों से नहीं है। उन्होंने आगे कहा कि ट्विटर पर जंग लड़ रहे हैं, जिस दिन मनसब से हट जाऊंगा उसके बाद आकर ट्विटर पे सब जगहों पे खुल के बात करूंगा, क्योंकि कुछ जगहों पर मेरा ये जो मनसब है वो मुझे इजाजत नहीं देता। उन्होंने आगे कहा कि ये दहशतगर्द है। नहीं पता आप लोगों को अदालतों में जाए, किसने आप लोगों को रोका है? डिटाई के साथ गुफ्तगू करने से मसला हल नहीं होता। 80-90 कत्ल करते हैं हिंदुस्तान से, इनको फंडिंग होती है। ये उन्होंने एक बहुत बड़ा इल्जाम लगाया है और उन्होंने कहा कि मैं ऐलान करता हूं, और एक किस्म के वो, हम जब नहीं कहते कि डंके के चोट पे मैं ये बात कर लेता हूं, उन्होंने ऐसी ही कहा कि इन लोगों को हिंदुस्तान से फंडिंग होती है और अगर आप लोगों में हिम्मत है तो ऐसा ही का बन के वहां पर आप जाके इंडिया में देखें। उन्होंने इस तरह का स्टेटमेंट दिया। उसके बाद जो उन पर तशद्दुद हुआ था, जो उनका, जिस तरह मैंने पहले में कहा कि उनका जिस तरह इस्तकबाल किया गया था, उसके हवाले से अनवर हक काकड़ साहब ने कहा कि 2 डंडे पड़े, उसके सवाल करते हैं मेरे से आप लोग। अगर 2 डंडों से इतनी ज्यादा तकलीफ हुई है तो फिर सहाफियों को उन्होंने इसमें एक हैंड भी दे दिया, बल्कि सहाफियों को उन्होंने सामने लाके इसमें खड़ा कर दिया। उन्होंने कहा कि आप लोगों को बहुत ज्यादा हमदर्दी हो रही है और अगर आप लोगों ने ये पता लगवाना है कि बलूचिस्तान में क्या हुआ और क्या हो रहा है, तो उन्होंने कहा कि वहां पर जाके इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म करें। उन्होंने कहा कि इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म मेरा काम नहीं है, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म आप लोगों का काम है और आप लोग वहां पर जाए और
آپ لوگ وہاں پر اپنی ڈیوٹی کرے، اس کے بعد پتہ چل جائے گا کہ وہاں پر اصل میں ہو کیا رہا ہے۔ اور بلوچستان میں آپ لوگ آئے، کس نے آپ لوگوں کو بلوچستان آنے سے روکا ہے؟ اس کے بعد جو بلوچ پروٹیسٹ کر رہے ہیں اسلام آباد پریس کلب کے باہر، اس میں دو خواتین مارنگ بلوچ اور سمیدین بلوچ، وہ بہت زیادہ ایکٹیو ہے اور میڈیا پر بھی بہت زیادہ ووکل ہے۔ اب جب انہوں نے یہ پریس کانفرنس کی، اس کے بعد ان کا بھی اس میں رد عمل آیا، اور سمیدین بلوچ نے اس پہ کیا رد عمل دیا؟ انہوں نے اس پہ کہا ہے، وزیر اعظم صاحب، دو نہیں آپ ہمیں 10 ڈنڈے مارے، ہماری زبان ہمارے حلق سے کھینچ لے، ہماری آنکھیں نکال لے، آپ کا ہر ظلم سہ لیں گے، مگر تب بھی اپنی پیاروں کی بازیابی کے مطالبے سے دستبردار نہیں ہوں گے۔ اس کے بعد نوابزادہ جمال خان رحسانی صاحب کے بیٹے ہیں، وہ شہید ہوئے تھے، اور انہوں نے ایک انٹرویو دیا ہے۔ انہوں نے اپنی انٹرویو میں کہا کہ کیا بلوچستان کا سب سے بڑا مسئلہ لاپتہ افراد ہے؟ مسنگ پرسنز بلوچستان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ بلوچستان سے تعلق رکھنے والے ایک صحافی رفیع اللہ کاکڑ نے بھی اس کے حوالے سے ایک سٹیٹمنٹ دیا تھا، اور انہوں نے کہا کہ بلوچستان کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ مسنگ پرسنز ہے۔ وہ وہاں پر کور کرتے ہیں، بلوچستان کے ایشوز کو کور کرتے ہیں، ان کو بہتر پتہ ہو سکتے ہیں کیونکہ ہم بلوچستان میں ہے ہی نہیں، تو انہوں نے ان کا جواب جو ہے وہ تو اس میں مل گیا۔ اب جب انور حق کاکڑ صاحب نے پریس کانفرنس کیا، اس کے بعد نوابزادہ جمال خان رحسانی نے اس پہ اپنا ایک تجزیہ دیا ہے، وہ آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں۔ انہوں نے لکھا ہے، آج وزیر اعظم پاکستان انور الحق کاکڑ نے جس طرح بلوچستان کے حالات کو بیان کیا اور بلوچستان میں موجود دہشت گرد تنظیموں کے بارے میں عوام کو آگاہ کیا، میرے نزدیک یہ بلوچستان کی عوام کی صحیح معنوں میں نمائندگی کرنے کے مترادف ہے۔ ہماری عوام کو بلوچستان کے حالات سمجھ کر بلوچستان میں بات کرنا ہوگی۔ احتجاج ہر کسی کا حق ہے، پر احتجاج کے نام پر دہشت گرد تنظیموں سے جڑے افراد کو سپورٹ کرنے والوں کی طرف توجہ کرنے سے زیادہ ہماری عوام کو دہشت گردوں کے ہاتھوں شہید ہونے والوں کے جانب زیادہ توجہ مرکوز کرنی چاہیے۔ مسنگ پرسنز کا معاملہ اہم ہے جس پر ریاست پہلے سے کام کر رہی ہے، پر کیا بلوچستان کی سرزمین پر جن لوگوں کا دہشت گردوں کی جانب سے ناحق خون بہا کر ان کا خون اور ان کی اہمیت نہیں رکھتا، ان کے بارے میں بھی آواز اٹھا کر قوم کو حقیقت بتانا عوام اور میڈیا کا کام ہے۔ یہ جمال خان رحسانی جو ہے ان کا سٹیٹمنٹ اس پر آیا ہے، اور انہوں نے اپنے ایک انٹرویو بھی دیا ہے۔ اس کے بعد عمر چیمہ صاحب نے بھی انور الحق کاکڑ صاحب کے ایک کلپ جو ہے وہ اس پریس کانفرنس ہے انہوں نے شیئر کی ہے، اور اس پر انہوں نے لکھا گیا ہے کہ پی ایم انور الحق کاکڑ اسپٹنگ فائر، اٹینشن جرنلسٹس۔ یہ اس میں انہوں نے یہ بات کی ہے کہ جتنی بھی صحافی مجھ سے سخت سوالات کر رہی ہے، تو یہ صحافی بلوچستان آئے، وہاں پر خود کور کرے، پتہ چل جائے گا کہ وہاں پر مسئلہ اصل میں ہے کیا۔ انور الحق کاکڑ صاحب نے آج بہت ہی جذباتی پریس کانفرنس کی ہے، اور انہوں نے کھل کر بتا دیا کہ یہ جو لوگ ہیں ان کو دہشت گرد اور یہ لوگ سپورٹ کر رہے ہیں، اور ان کو انڈیا سے فنڈنگ ہو رہی ہے۔ اب یہ فیصلہ عوام نے ہی کرنا ہے، لیکن میں ایک سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں۔ سوال یہ ہے کہ کیا یہ جو مائیں، یہ جو خواتین، مردوں کو آپ سائڈ پہ ہی کر لیں، لیکن جتنی بھی خواتین یہاں پر اسلام آباد پریس کلب کے باہر بیٹھی ہے اور رو رہی ہے، انصاف مانگ رہی ہے، اسلام آباد سے مانگ رہی ہے، تو کیا یہ سب کچھ جھوٹ ہے؟ اگر جھوٹ ہے تو اس کا جواب تو پھر آپ کے پاس ہی ہوگا۔ انشاءاللہ ایک نئے ولاگ میں دوبارہ آپ لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے۔ بہت شکریہ۔